बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। सिद्दीक जान साहब ने आज अदालतों के अंदर होने वाली प्रोसीडिंग के हवाले से आम तरीन चीज़ें शेयर की हैं। आइए पहले वो सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। 27 आईनी तरमीम वाली बात से तो ये पीछे हट गए हैं ना, क्योंकि हालांकि पहले बिलावल और शबाशी मिले, खबरें चली, अखबारात में हेडलाइनें लगी, बड़ी बड़ी कवरेज हुई, और अकील मलिक साहब बैठ के कह रहे हैं कि आईनी तरमीम आएगी, राना सनौल्ला बैठ के कह रहे हैं आएगी, और इनके कई रहनुमा कह रहे हैं आएगी, एक नहीं कई आईनी तरमीम आएंगी, आईनी तरमीम पे आईनी तरमीम आएगी। लेकिन अब क्यों भाग रहे हैं, अब क्यों कह रहे हैं कि नहीं आएगी? क्योंकि इनको इस बात का इदराक हुआ, या किसी ने इनको कहा कि अकल को हाथ मारे हो, तुम इंतहाई जाहिलाना और बेवकूफ़ाना बात कर रहे हो, तुम ये बातें करके तुम याहिया अफरीदी को कह रहे हो कि अच्छा याहिया साहब आप मंसूर और मुनीब को वापस ले आए कमेटी में, आपका भी हिसाब किताब कर लेते हैं, अगली तरमीम ला रहे हैं, आपका मजीद आपके इख्तियारात कम करते हैं। तो आप अगर याहिया अफरीदी को यह धमकी देंगे तो वो आपकी धमकी में तो आने वाला नहीं है, वो तो आपकी ब्लैकमेलिंग में तो आने वाला नहीं है, और वो जज नहीं है जिसको आप कहें कि वो उसको कोई बहुत शौक है इस ओहदे पे रहने का, तो वो ये चीज़ तो नहीं है, फिर चीज़ें किसी और तरफ चली जाएंगी। फिर अब एक और बात, ये जो कह रहे हैं कि अकील मलिक साहब ने कहा है कि अगले हफ्ते जजेस की तादाद बढ़ाने वाला बिल आ रहा है, वो क्यों ये ला रहे हैं? कि ये चाह रहे हैं कि जुडिशल कमीशन में इन्होंने अक्सरियत अपनी बना ली है। अब ये करने क्या चाह रहे हैं? इनका प्लान ये है कि ये सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 5 मजीद जजों का कहें कि 5 या 6 जजेस हम और लाएंगे, 5-6 जजेस की तादाद बढ़ा के, और फिर जुडिशल कमीशन में इनकी क्योंकि अक्सरियत है, जुडिशल कमीशन में इनकी अक्सरियत है, तो जुडिशल कमीशन में क्योंकि इनकी अक्सरियत है तो ये चाह रहे हैं कि ये हाई कोर्ट से आमिर फारूक साहब को ले आए, एक आध और जज को ले आए, और बाकी जो है वो वकला को बराह रास्त ये बना सकते हैं सुप्रीम कोर्ट का जज, ये गुंजाइश है आइन और कानून में। तो फिर यह है कि ये डायरेक्ट जो है वो कुछ वकीलों को बना दें अपना इसका आइनी इसमें सुप्रीम कोर्ट में ले आएँ, ताकि सुप्रीम कोर्ट में अक्सरियत अपनी बना लें। अगर ये इस तरह से करेंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह से याहिया अफरीदी साहब इनको चलने देंगे, और इनके इन इकदाम की वजह से अब ये जो चाह रहे हैं कि ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में चेंजिंग करें, कि आइनी बेंच का जो सरबराह है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का हिस्सा होगा, या ये कभी कहते हैं कि हम ऐसी तरमीम करेंगे इलेक्शन एक्ट में, इसमें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में, इलेक्शन एक्ट माजरत के साथ इलेक्शन एक्ट नहीं, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में ऐसे ही हम तरमीम करेंगे कि जो सीनियर प्यूनी जज हैं वो बन जाएंगे अमीनुद्दीन खान, और उनके बाद जमाल खान मुदखेल। तो ये जो चीज़ें ये करना चाह रहे हैं, ये चीज़ें इनके गले पड़ेंगी, इनको अंदाज़ा नहीं है। ये अब जो चीज़ भी याहिया अफरीदी साहब को कमज़ोर करने के लिए, सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को मज़ीद महदूद करने के लिए, इंटरफेयर करने के लिए ये करेंगे, तो वो इनके गले पड़ेगा। अब इससे ज़्यादा इंटरफेरेंस क्या होगी कि सारे केसेस हुकूमत, मोस्टली केसेस सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत के खिलाफ जाते हैं, हुकूमती इदारों के खिलाफ जाते हैं, वजारतों के खिलाफ जाते हैं, और हुकूमत ही बैठ के फैसला करेगी कि हमारा केस जो है वो आईनी बेंच के ये जज सुनेंगे। अच्छा फिर क्या है जी, अगर इनको लगता है कि जी ये तो मसला कर देगा फलाना जज, तो अगली बार उस जज को निकाल के कोई और जज ले आएंगे। तो ये जो चीज़ें हैं, और फिर ये चीज़ अपने इख्तियार में रखना कि कल को हुकूमत फैसला करेगी कौन सा जज जो है वो चीफ जस्टिस बनेगा 3 में से। अब आप मुझे बताएं ना, यानी चलें इन दो को तो कह रहे हैं कि सुपर सीड हो गए, मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब, इनको तो आप चलें फिल वक्त जो इस वक्त का जो आइन और कानून है उसके मुताबिक आप चलें। अब आगे आ जाएं 3 जज जो अगली बार जिनके नाम जाने हैं। वैसे उस वक्त तक अमीनुद्दीन खान साहब तो यानी रिटायर हो गए होंगे, लेकिन जमाल खान मुदखेल साहब, मोहम्मद अली मज़हर साहब, आयशा मलिक साहिबा, अब उसमें अगर पता हो कि ये मतलब जमाल खान मुदखेल साहब को कि जी मैंने ही बनना है, तो वो तो हर केस का फैसला नून लीग के हक में देंगे। और ये फिर चाहते हैं गो के, मैं आयशा मलिक साहिबा का तो आपको बता सकता हूं कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो अपने हलफ से 1 इंच भी इधर उधर हटें, इसलिए कि कल को मुझे ये चीफ जस्टिस पाकिस्तान बना सकते हैं। हालांकि अपनी टर्न पर उन्होंने बनना है, लेकिन इनके इस मौजूदा कानून और आइन के मुताबिक बात कर रहा हूं, तो फिर वो जो तीसरे नंबर वाला जज होगा वो इनके हक में फैसले देने शुरू कर देगा। तो मतलब सारे जजेस को ये उम्मीद पैदा हो जाएगी, इवन के चौथे नंबर वाले जज को ये उम्मीद पैदा हो जाएगी कि यार तीसरा ने इनकार कर दिया तो मुझे बना देंगे। तो ये तो इन्होंने तबाही और बर्बादी कर दी है सुप्रीम कोर्ट की। इसलिए इस बात के बहुत ज़्यादा इम्कानात हैं कि 26वीं आइनी तरमीम की पेटिशन जो है वो टेकअप होगी और फुल कोर्ट बनाएगी। मैंने और साद रसूल साहब ने जो प्रोग्राम शुरू किया है शहर इक़्तिदार के नाम से, उसमें साद रसूल साहब ने बड़ी तफसील से बताया है कि जितनी भी आइनी तरमीम पहले चैलेंज हुई हैं वो 15 रुकनी या उससे ऊपर के बेंचेस ने सुनी है। तो अगर
15 رکنی بینچز یا 17 رکنی بینچز کے فیصلے موجود ہیں، تو اب آئینی بینچ کے 5 جج کیسے بیٹھ کے چیزیں دیکھ سکتے ہیں جب پہلی آئینی ترامیم 15 اور 17 رکنی ججز نے سنی ہے؟ پھر اگر 5 رکنی آئینی بینچ بناتے بھی ہیں تو وہ جو 5 رکنی آئینی بینچ ہے اس کے سامنے اگر اس کیس کے آرگومنٹس میں حوالہ آتا ہے 15 رکنی بینچ کا یا 17 رکنی بینچ کا یا 10 رکنی بینچ کا، تو پھر یہ کیا کریں گے؟ مطلب پھر کیا 10 رکنی بینچ کا فیصلہ جو ہے اس کو 5 ججز بیٹھ کے اڑا سکتے ہیں؟ تو اتنے فلاز ہیں۔ پھر اصل میں تو مسئلہ ایک اور بھی ہے، مسئلہ یہ ہے کہ آپ انصار عباسی صاحب کی سٹوری آپ نے کچھ دن پہلے پڑھی ہوگی، جس میں انصار عباسی صاحب نے کہا، اور یہ انصار عباسی صاحب کی بات کر رہا ہوں جن پہ ایمان ہے شریف خاندان کا کہ ان سے بڑا صحابی کوئی نہیں ہے، اور جنگ اخبار میں خبر لگی، جنگ اخبار جس کے بارے میں شریف خاندان کہتے ہیں کہ پوری دنیا کا سب سے معتبر اخبار جنگ اخبار ہے، اس میں یہ خبر لگی، اور اس میں جو انہوں نے نام جو لکھا ہے نا، نام لکھے بغیر حوالہ دیا ہے، مجھے لگتا ہے اشتر اوصاف صاحب کا حوالہ وہ دے رہے تھے، نام نہیں لکھا انہوں نے، کہ ایک سابق اٹارنی جنرل نے ان کو بتایا کہ اتنے فلاز ہیں اس آئینی ترمیم میں کہ جوڈیشل کمیشن کا پہلا اجلاس ہی نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ اس میں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جوڈیشل کمیشن کے جو ایک ممبر ہیں وہ ہوں گے جو آئینی بینچ کے سربراہ ہیں۔ اب آئینی بینچ کے سربراہ تو بنے ہی نہیں ہیں، تو پھر جوڈیشل کمیشن تو نامکمل ہوگا۔ تو کیا نامکمل جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بنا سکتا ہے آئینی بینچ؟ نہیں بنا سکتا۔ تو یہ ایک ان کے لیے مسئلہ ہو گیا ہے، یا وہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلا کے چلا کیسے سکتے ہیں؟ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں، اور اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو وکلا ہیں، وکلا اس وقت بڑے تحمل سے چل رہے ہیں۔ خیر اگر یہ سپریم کورٹ بار اپنی لے بھی آتے ہیں تو پہلے کون سا انہوں نے کوئی مطلب انہوں نے کوئی بہت بڑی چیز اچیو کر لی ہے؟ جو چیزیں انہوں نے اچیو کی بھی ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ نے ان کو دی ہیں، اور قاضی فائز عیسیٰ یہ نہیں ہے کہ سپریم کورٹ بار سے میں نے جو گیا تھا یا پاکستان بار سے میں نے جو گیا تھا، قاضی فائز عیسیٰ جہاں سے میں نے جو تھا وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، پورا پاکستان جانتا ہے۔ تو اس لیے آج کے یہ الیکشن بڑا اہم ہے، اور انہوں نے یہ جو اب 27ویں آئینی ترمیم تو انہوں نے لانی تو ہے، لیکن وہ لانی ہے 26ویں آئینی ترمیم کے فلاز کو دور کرنے کے لیے۔ اب مجھے بتائیں کہ وزارت قانون نے ایک پریس ریلیز جاری کر دیا جس میں انہوں نے پوری ایک وضاحت دی۔ اب وہ پریس ریلیز میرے پاس نہیں ہے ورنہ میں پڑھ دیتا۔ اب آئین کی جو چیزیں ہیں اس کو آپ پریس ریلیزوں کے ذریعے ٹھیک نہیں کر سکتے۔ خالد جاوید خان صاحب نے مجھے بڑی تفصیل سے سمجھایا تھا، جو سابق اٹارنی جنرل پاکستان ہے، کہ آئین میں فل سٹاپ کوما کتنی امپورٹنس رکھتا ہے، اور فل سٹاپ اور کوما نہ ہو تو پورا مطلب کیسے بدل جاتا ہے اس لینگویج کا۔ تو یہ ان کی ہے مشکلات، اور جس طرح سے میں نے آپ کو عرض کیا، لگ یہی رہا ہے کہ یحییٰ افریدی صاحب جو ہے وہ جس طرف چیزوں کو لے کر جا رہے ہیں، اپنا ہاؤس ان آرڈر کیا انہوں نے کیسز بڑے لگائے ہیں، 1000 کیسز ایک ہفتے میں، اور تیزی سے کیسز کے فیصلے کریں گے اور چیزیں کریں گے۔ منصور علی شاہ صاحب کو اس وقت انہوں نے لیڈ پوزیشن دی ہوئی ہے، ان کے مشوروں کے ساتھ چل رہے ہیں، فیصلے منیب اختر صاحب اور منصور علی شاہ صاحب کی مشاورت سے کر رہے ہیں۔ تو حکومت اب اگر یحییٰ افریدی صاحب سے پنگا لینا چاہتی ہے تو لے لے۔ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ قاضی فائز عیسیٰ کی سپریم کورٹ نہیں ہے، یہ اب مختلف سپریم کورٹ ہے، اور سب سے بڑا چیلنج یحییٰ افریدی صاحب کے لیے یہی ہے کہ وہ اپنے ادارے کی عزت، احترام، مقام، مرتبہ اس کو کیسے بحال کرتے ہیں۔ جو سپریم کورٹ ٹکے ٹوکری ہو گئی ہے، اس کی ٹکے کی اوقات نہیں چھوڑی قاضی فائز عیسیٰ نے، اس کا احترام کیسے بڑھاتے ہیں۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے سنا کہ پاکستان کے عدالتوں کے اندر اس وقت اہم ترین کیسز زیر سماعت ہیں، اور اگر ان کے فیصلے جس طرح سے ہونے جا رہے ہیں وہ یقینی طور پر پاکستان کی سیاست کا رخ بدل سکتے ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔